अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। सबसे पहले तो आज के वीडियो में दो खबरें लेकर शोबिज़ की न्यूज़ आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। नंबर एक तो ये है कि मैं आपको बताऊंगी कि नादिया खान के साथ कितने महीनों से फ्रॉड हो रहा था, जिसके बारे में नादिया खान को पता ही नहीं था कि दरअसल ये फ्रॉड हो क्या रहा है। और फाइनली जब उनको पता चला तो साइबर क्राइम के थ्रू उन्होंने जो मुलजिम है उसकी शनाख्त करवा के उसको पकड़वा दिया है। क्या है ये सारा मामला आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। और साथ ही दूसरी खबर आपके साथ शेयर करूंगी, हमारी वेटरन एक्ट्रेस है आमना शेख, कई सालों से इंडस्ट्री में काम कर रही हैं। लास्ट फिल्म उन्होंने की थी केक और उसके बाद वो हो गई थी गायब। और आप लोगों को पता है कि उनकी शादी भी टूट गई थी मुहिब मिर्ज़ा के साथ। और अब उनके घर बेटे की पैदाइश हुई है, जिस पर लोग बड़े हैरान हैं कि बेटा कहाँ से हो गया, कैसे हो गया। तो क्या है इस खबर की सच्चाई, ये आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। और हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मैं माजरत चाहती हूँ, पिछले एक हफ्ते से मैं सोशल मीडिया पर इतनी एक्टिव इसलिए नहीं थी क्योंकि मैं अपने ड्रीम लैंड स्कर्दू गई हुई थी। और स्कर्दू के हवाले से मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म के व्लॉग्स लेकर आने वाली हूँ, जो जल्द ही एक्साइटिंग व्लॉग्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस उसका इंतज़ार करते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन हाँ, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जनाब, पहली खबर तो ये है कि मैं आपको बताती चलूँ कि हमारी जो एंकर पर्सन है, एक्ट्रेस भी हैं, नादिया खान, जिनके बारे में सब लोग जानते हैं, उन्होंने जनाब आज से कुछ अर्सा पहले यूट्यूबिंग का आगाज़ किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आजकल का जो सोशल मीडिया का दौर है, जो लीनियर मीडिया का दौर है, उसमें एडजस्ट नहीं करते हमारे वेटरन एक्टर्स या हमारे वेटरन लोग या हमारे सीनियर लोग। क्योंकि उन बेचारों को पता ही नहीं होता है कि किस तरह से लोग उनके साथ बेईमानियां करते हैं। होता ही है कि जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं मोस्टली उनको ये कहा जाता है कि आप लोग जो हैं हमारे साथ पार्टनरशिप करें, हमारा प्रोडक्शन हाउस है या हम आपको कंटेंट क्रिएट करके देंगे और बदले में जो रेवेन्यू जनरेट होगा, यानी कि जो पैसे आएंगे, वो हम आधे आधे कर लेंगे या एक परसेंटेज तय कर ली जाती है। आर्टिस्ट को कुछ पता नहीं होता, आर्टिस्ट के पास कैमराज लेकर ये लोग पहुंच जाते हैं। आर्टिस्ट बेचारा अपने वीडियोज़ रिकॉर्ड कर करके इनको देता रहता है, ये खुद ही उसके थंबनेल्स बना के लगाते रहते हैं, खुद ही उसको एडिट करके लगाते रहते हैं। और बाद में उनके साथ बेईमानी क्या होती है कि उनको क्योंकि टेक्निकलिटीज़ का पता नहीं होता, और क्योंकि टेक्निकलिटीज़ का पता नहीं होता तो उनको बाद में जाके पता चलता है कि उनके साथ फ्रॉड हो गया है। ऐसा ही मामला हुआ नादिया खान के साथ, जब एक शख्स ने क्या किया, इनके साथ पहले पार्टनरशिप पे यूट्यूबिंग स्टार्ट की। कई महीनों तक उसका जो रेवेन्यू था, जो उसके पैसे थे, वो खुद ही खाता रहा और नादिया खान को बस यही कहता रहा कि आप सोशल मीडिया पे बस एक्टिव हैं, पैसे तो आते ही नहीं है। इसका इजहार नादिया खान ने खुद अपने एक व्लॉग में भी किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि मेरे साथ इस तरह हुआ। और उसके बाद फाइनली क्या हुआ कि नादिया खान को कुछ लोगों ने जब बताया कि पैसे तो मिलते हैं आपको, वो बंदा पागल बना रहा है, क्यों कह रहा है कि पैसे नहीं मिलते हैं। तो उसके बाद नादिया खान ने उस बंदे से ये कहा कि मैं आपके साथ अपनी पार्टनरशिप को मनसूख करती हूँ, मैं आपके साथ काम नहीं करना चाहती और आज के बाद मैं अपने यूट्यूब चैनल को खुद चलाऊंगी। लेकिन जब उन्होंने ये ऐलान किया, उसके फ़ौरन बाद जो है उस शख्स ने क्या किया, जो इनका पार्टनर बना था, उसने इनके चैनल को पहले हैक कर लिया। अब जब उसने हैक कर लिया तो उसके बाद नादिया खान ने एक आईटी एक्सपर्ट को हायर किया। तो नादिया खान ने उस आईटी एक्सपर्ट से ये कहा कि आप मेरे चैनल को दोबारा से रिकवर करें। लेकिन ये जो दूसरा शख्स था, ये पहले वाले से महा बड़ा फ्रॉडिया निकला। इसने क्या करतूत की जनाब, इस महा फ्रॉडिया ने नादिया खान का चैनल तो रिकवर करवा दिया, जो कि एक मामूली सी बात है। लेकिन क्योंकि नादिया खान खुद इन टेक्निकलिटीज़ को नहीं जानती थी, इसीलिए उनको आईटी एक्सपर्ट जो है वो हायर करना पड़ा। उस आईटी एक्सपर्ट ने जब इनका चैनल रिकवर किया, तो रिकवर करने के बाद उसने, आपको पता है यूट्यूब के अंदर आपके आईडी कार्ड का नंबर पूछा जाता है, आपकी जो डिटेल्स होती हैं पर्सनल, वो पूछी जाती हैं। खासतौर पे आपका जो बैंक अकाउंट है वो पूछा जाता है, जो आपने वहाँ पर दर्ज करना होता है, ताकि अमाउंट जो है वो प्रॉपर तरीके से आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो। और ये जो फ्रॉडिया था, इसने क्या किया, इसने जो बैंक डिटेल्स नादिया खान की दी गई थी, जो उनके बैंक डिटेल्स थी, वो अपनी बैंक डिटेल्स के साथ एक्सचेंज कर दी। इस तरह से क्या होता रहा कि काफ़ी महीनों तक पैसे जो हैं वो इस शख्स के अकाउंट में आते रहे और नादिया खान को पता ही नहीं चलता रहा। बाद में जब उन्होंने किसी से इस चीज़ का जिक्र किया तो उसने बताया कि आपके तो एनालिटिक्स के अंदर अगर आप जाकर देखें रेवेन्यू के ऑप्शन में, तो आपके तो कई महीनों का रेवेन्यू जो है वो आज तक आपको मिला ही नहीं। इस पे नादिया खान ने किसी बंदे की मदद हासिल करके यूट्यूब के जो उनकी हेल्पिंग टीम होती है उनसे बात की, हेल्प मांगी और उन्होंने बताया कि आपके पैसे तो आ रहे हैं। पता चला कि ये जो आईटी एक्सपर्ट था, इसके अकाउंट में पैसे जा रहे थे। और उसके बाद नादिया खान ने अपने शौहर के साथ जाकर एफआईए में दरख्वास्त दी और उसके जो जनाब जी साइबर क्राइम के जो डायरेक्टर हैं, एडिशनल डायरेक्टर, उनका नाम है इमरान रियाज, उन्होंने ये सारा सीन जो है इसको एलैबोरेट किया है। डिफरेंट
کورسپونڈنٹس کو بتایا اور بعد میں نادیہ خان اور ان کے شوہر نے خود بھی چینلز کو بتایا ہے. یہ جناب جی حماد سمیع نام کا شخص ہے جس نے ان کے ساتھ فراڈ کیا تھا, لیکن فائنلی وہ اب پریزن میں ہے اور اس سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ جو پیسے اب تک تمہارے اکاؤنٹ میں آئے ہیں وہ سارے کے سارے نادیہ خان کو ٹرانسفر کرو, جس پہ وہ ابھی تک گریزاں ہیں کیونکہ اس کا کہنا یہ ہے کہ پیسے وہ خرچ کر چکا ہے, لیکن آخرکار اس کی جان تبھی چھوٹے گی جب وہ یہ تمام پیسے دے گا, کیونکہ اس سے ہو سکتا ہے کہ اور بھی کتنے سارے لوگوں کے ساتھ وہ یہ فراڈ کر رہا ہو. تو جناب میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگ کوئی کام کرتے ہیں تو اس کے بارے میں نو ہو ضرور رکھیں, ورنہ آپ کے ساتھ ضرور ایسا ہو سکتا ہے. اب چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف. دوسری خبر آمنہ شیخ کے حوالے سے ہے. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ محب مرزا کی وہ ایکس وائف تھیں, اور آپ سب لوگ یہ بھی جانتے ہیں کہ 2019 میں ان دونوں کی علیحدگی ہو گئی تھی اکتوبر کے مہینے میں, اور آپ لوگوں کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ان دونوں کی ایک بیٹی بھی تھی جس کا نام ہے میسا. 2005 میں ان دونوں کی شادی ہوئی تھی, اور شادی کے 14 سال کے بعد ان کی جب طلاق ہوئی اور انہوں نے آفیشیلی اس چیز کو پہلے اناؤنس نہیں کیا, بعد میں انہوں نے انسٹاگرام پر آ کر بتایا کہ ان کی علیحدگی ہو چکی ہے. اور محب مرزا نے بھی ایک انٹرویو کے اندر یہ بات کی اور انہوں نے کہا کہ اب ہم ساتھ نہیں ہیں. اس پہ لوگوں کو بڑا شوق لگا کیونکہ یہ دونوں جو تھے یہ ایک بڑا لونگ کپل تھا, اکثر پروجیکٹس میں اکٹھے نظر آتے تھے, کمرشلز میں بہت سارے یہ اکٹھے نظر آتے تھے, اور پھر اب تو شادی کو 14 سال گزر چکے تھے. جو بھی اپ اینڈ ڈاؤنز آنے ہوتے ہیں انسان کو وہ تو شروع میں آتے ہیں جب انسان کی شادی ہوتی ہے, ہو سکتا ہے وہ اس وقت ٹین ایجر ہو, اس وقت وہ ارلی ایج میں ہوتا ہے, لیکن بعد میں جا کر شادی کے 14-15 سال کے بعد طلاق کا ہونا لوگوں کے لیے ایک بڑے اچنبے کی بات تھی. اور اس کے بعد محب مرزا تو انڈسٹری میں کام کرتے رہے, لیکن آمنہ شیخ جو ہیں وہ انڈسٹری سے غائب ہو گئیں. لوگ اکثر ہیومرز کرتے رہتے تھے اور جاننا چاہتے تھے کہ آمنہ شیخ کہاں ہیں. آمنہ شیخ نے لاسٹ جو اپنی فلم کی تھی اس فلم کا نام کیک تھا, اور اس کے بعد وہ بالکل غائب ہو گئی تھیں, کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا. اور اچانک سے انسٹاگرام پر آ کر انہوں نے ایک دن اپنی ایک چھوٹے نومولود بچے کی تصویر جو ہے وہ شیئر کی, جس پہ لوگوں نے پھر سے چامگوئیاں کرنا شروع کر دیں. لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ان دونوں کی تو طلاق ہو چکی تھی, پھر بچہ کہاں سے ہوا ہے. اور اس پہ اور بھی زیادہ اس وقت لوگوں کو حیرت ہوئی جب خود آمنہ شیخ نے اپنے ہی انسٹاگرام پر یہ پوسٹ کی اور ساتھ میں بتایا کہ پہلی بیٹی کا نام کیونکہ میسا تھا تو اس کا نام ہم نے عیسیٰ رکھا ہے. تو میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اس خبر کی سچائی یہ ہے کہ آمنہ شیخ نے دوسری شادی کر لی ہے, اور ان کے دوسرے شوہر کا نام جو ہے وہ عمر فاروقی ہے. آمنہ شیخ نے اپنے نومولود بچے کے ساتھ, اپنی بیٹی کے ساتھ اور اپنے شوہر کے ساتھ تصویر پوسٹ کی تھی, لیکن وہ تصویر اتنی وائرل نہیں ہوئی جتنے کہ بچے والی تصویر جو ہے وہ وائرل ہو رہی ہے. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آمنہ شیخ اپنی زندگی میں اب دوبارہ سے سیٹل ہو چکی ہیں اور وہ خوش ہیں اپنی زندگی میں, اور اللہ تعالیٰ نے اب ان کو ایک بیٹا بھی عطا کر دیا ہے جس پہ کہ وہ کافی زیادہ خوش ہیں. ہماری بیسٹ وشز جو ہیں وہ آمنہ شیخ کے ساتھ ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میرا آپ لوگوں سے یہ سوال ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے, کیونکہ آپ لوگ بڑی آسانی سے یہ بات کر دیں گے کہ شوبز کے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ بس کانٹریکٹ میرج کرتے ہیں, کچھ عرصہ رہتے ہیں, اس کے بعد ایک دوسرے کو چھوڑ دیتے ہیں. نو ڈاؤٹ یہ ایک حقیقت بنتی جا رہی ہے, لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ آج لوگوں میں برداشت, عدم برداشت اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے کہ عام لوگوں میں بھی طلاقوں کی شرح بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. پہلے وقتوں میں عورتیں بیچاری ماریں بھی کھاتی تھیں لیکن وہ اپنا گھر نہیں چھوڑتی تھیں, لیکن آج وہ وقت ہے کہ اگر بیٹی کو ذرا سی تکلیف ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے فون پہ کال کر کے پیچھے سے گھر والوں کو بلا لیتی ہے. گھر والے آ کر ایسی ایسی دھمکیاں دیتے ہیں کہ اس کے بعد انا کے معاملات میں زیادہ تر یہ رشتے جو ہیں ٹوٹ جاتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ظلم و ستم کی وجہ سے رشتے ٹوٹتے ہیں یا انا کی وجہ سے ٹوٹتے ہیں؟ جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں, یا عدم برداشت کی وجہ سے ٹوٹتے ہیں, جو بھی آپ سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ نادیہ خان کا جو ملزم پکڑا گیا ہے جس نے ان کے ساتھ فراڈ کیا ہے اس کو کیا سزا ملنی چاہیے. جو بھی سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.